अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ डिस्ट्रिक्ट राजनपुर का आज का हमारा आखिरी हलका। ये हलका तहसील रुझान के अंदर आता है। रुझान इस पूरी एमएनए का हलका जो है ये रुझान में आता है। रुझान जो है हम जानते हैं ये मज़ारी ट्राइब जो है उनका ये गढ़ है। यहाँ पर साथ ही इनके फिर कश्मीर शुरू हो जाता है, सुबह सिंध स्टार्ट हो जाता है। इस सीट के ऊपर 2018 के अंदर मीर बलक शेर खां मज़ारी साबका वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म, उनके जो बेटे हैं महमूद रियाज मज़ारी साहब, वो यहाँ से मुंतखब हुए थे, एमएनए बने थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के ऊपर। यहाँ से बड़ी फेवरेट पर्सनैलिटी डिप्टी स्पीकर जनाब दोस्त मोहम्मद खोसा, दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब, वो भी उनका ताल्लुक भी यहाँ से है। तो ये दो बंदे जो नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर बड़े मशहूर हैं, इन दोनों का ताल्लुक यहाँ से था। पिछली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के ऊपर इन्होंने इलेक्शन लड़ा था, लेकिन फिर उसके बाद हमने देखा कि वफाक के अंदर जो 22 एमएनए थे डिफेक्ट किया था, इमरान खान साहब को छोड़कर चले गए थे, उनमें से महमूद रियाज भी शामिल थे। और फिर पंजाब के अंदर जो इतना बड़ा तनाज़ा हुआ था कि डिप्टी स्पीकर ने काउंटिंग की है नहीं की, वो जितना भी मामला था वो अपनी ही पार्टी के खिलाफ जो है दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब वो चले गए थे। अब उन्होंने बाकायदा तौर के ऊपर पिछले हफ्ते नून लीग में शमूलियत भी इख्तियार कर ली है और वो अब दोनों जो है महमूद रियाज भी और दोस्त मोहम्मद मज़ारी भी, ये दोनों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। इनका जो मुकाबला होता है वो यहाँ पर शहीद आतिफ खान मज़ारी ग्रुप के साथ। आतिफ खान मज़ारी जो हैं ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से यहाँ से एमपीए मुंतखब हुए तो 2013 के अंदर। फिर उसके बाद बीच में उनकी एक अचानक डेथ हो गई थी। उनकी बेटे की एक जो फायर है उनको लगा था, अनफॉर्चुनेट एक इशू हुआ था, मसला हुआ था, तो उस वजह से उनकी शहादत हो गई थी। फिर उसके बाद उनका जो ग्रुप है जिसको शमशेर खां मज़ारी, सरदार सफदर खां मज़ारी, खिजर खां मज़ारी, ये उसको लीड करते हैं। अब इस सीट के ऊपर जो एमएनए के कैंडिडेट हैं वो सरदार सफदर खां मज़ारी, वो यहाँ पर एमएनए के कैंडिडेट हैं जो महमूद रियाज के मुकाबले में होंगे। और एमपीए के यहाँ पर जो सिटी से हैं, जो रुझान शहर से हैं, वो सरदार खिजर हुसैन खां मज़ारी। पिछली दफ़ा खिजर खां मज़ारी ने एमएनए का इलेक्शन कंटेस्ट किया था। ये अच्छा, पिछली दफ़ा आतिफ खान ग्रुप जो है मुस्लिम लीग नून में था, वो पीटीआई में थे। अब ये जो जिसको मीर ग्रुप कहा जाता है, मीर मज़ारी ग्रुप, ये मीर मज़ारी ग्रुप जो है अब खुद ये मुस्लिम लीग नून में चले गए हैं, तो इसलिए इनका जो मुखालिफ ग्रुप है वो दूसरी साइड पे चला गया। 2022 के अंदर ये जो खिजर खां मज़ारी ग्रुप है, शहीद आतिफ खां मज़ारी ग्रुप, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रुकन वो बड़ी मकबूल लीडर है डॉक्टर साहिबा, वो उनकी मदद से जो है ये पीटीआई में चले गए थे। लेकिन 9 मई के बाद ये भी इन्होंने भी पीटीआई से जंप कर लिया। तो इसलिए आजकल ये आज़ाद हैसियत है इनकी, ये आज़ाद हैसियत में कैंपेन भी किए हुए हैं। इस सीट के ऊपर इन दोनों कैंडिडेट्स को, ये किसी भी पार्टी में चले जाएं, इनका उतना वोट बैंक है, इनको ज़्यादा असर नहीं पड़ता। हाँ, अब के बाद थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि क्या वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या मुस्लिम लीग नून का या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई वोट बैंक थोड़ा बहुत बढ़ा है या नहीं बढ़ा, क्योंकि ये एक ऐसा हलका है पूरे पंजाब के अंदर जहाँ पर आप कह सकते हैं कि पार्टी पॉलिटिक्स बिल्कुल नहीं चलती। तो ये पहली दफ़ा ये एक टेस्ट किया जाएगा कि क्या वाकई यहाँ पर पार्टी पॉलिटिक्स नहीं है, अभी तक यहाँ पर सरदारी निज़ाम चल रहा है या इसको धचका लग चुका है। मीर जो दोस्त मोहम्मद मज़ारी या महमूद मज़ारी वाला जो ग्रुप है, उनके लिए प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर उनके जो चचा हैं, इनके जो भतीजे हैं जिन्होंने पिछली दफ़ा इनको सपोर्ट किया था, वो इनको पिछले हफ्ते छोड़कर चले गए हैं। यहाँ पर जो आशिफ मज़ारी वाला ग्रुप है वो पिछली दफ़ा इनके साथ था, तहरीक इंसाफ की वजह से। डाटा शीरी मज़ारी वाला ग्रुप जो है, डाटा शीरी मज़ारी ग्रुप, वो भी इनको अब ज़ाहिर छोड़ के चला गया है। ये तीनों जो ग्रुप है अब ये जाकर मिले हैं दोबारा से शहीद आतिफ खां मज़ारी ग्रुप के साथ। तो इसलिए देखना पड़ेगा कि इस सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और इन लोगों का एक्चुअली कितना वोट बैंक वहाँ पर मौजूद है,
کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کا ہر حلقے کے اوپر 5 سے 8,000 10,000 15,000 ووٹ بینک موجود ہے. اس سیٹ کے اوپر بھی تقریباً 10 سے 12,000 کا جو ووٹ ہے وہ ووٹ بینک موجود ہے. کیونکہ اس سیٹ کے اوپر جو فرق ہے وہ 5 سے 7,000 ووٹوں کا ہی ہے دونوں کہ اتنی پرسنالٹی بہرحال ہے دونوں گروپس کی کو اتنے کلوز آ ہی جاتے ہیں. آخر میں فرق جو ہے 8-10,000 کا ہے. پچھلی دفعہ وہ ادھر چلے گئے تھے، پاکستان تحریک انصاف میں تھے، تحریک انصاف کی ہوا بھی تھی. اب تحریک انصاف کی کچھ اور طرح سے ہوا بھی ہے، تھوڑی سختیاں بھی ہیں. تو اب دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ ووٹر جو ہے وہ نکلتا ہے. اگر یہاں پر نہیں ہوتا، اگر ہم یہ ایزیوم کر لیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہاں پر کوئی بندہ ٹکٹ نہیں لیتا، یہاں پر عاطف خان مزاری گروپ ہے، شہید عاطف خان مزاری گروپ، اور دوسرے سے مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ جو میر مزاری گروپ ہے، تو پھر اس سیٹ کے اوپر یہ دیکھنا پڑے گا کہ آخر پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے وہ کس طرف جائے گا. میں اپنے انالیسس کے مطابق میرا یہ خیال ہے کہ نون لیگ کو ووٹ بالکل نہیں دیں گے. وہ اگر ان کے لیے مجبوری یہ بن بھی گئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اگر کوئی بھی کینڈیڈیٹ یہاں پر نہ آیا تو وہ ظاہر ہے عاطف خان مزاری کا جو گروپ ہے، خضر خان مزاری، شمشیر مزاری، ان کے حق میں وہ جائیں گے. صفدر خان مزاری کے حق میں ان کا ووٹ وہ کہ وہ اس جس کو کہتے ہیں نا کہ اس پیشنیٹ انداز میں نہیں جائیں گے، اس طرح سے کمپین نہیں کر پائیں گے. لیکن پھر بھی جو ووٹ ہے وہ چاہے آپ نعرہ لگا کے ووٹ دیں یا زبردستی ووٹ دیں، ووٹ تو بہرحال ایک ہی آپ کا کاؤنٹ ہوتا ہے. اگر کاؤنٹ ہو بھی گیا تو کسی حوالے سے تو بہرحال تو اس لیے دیکھنا یہ پڑے گا کہ اگر یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر نہیں لڑتے، جو کہ اب یہ بظاہر چھوڑ چکے ہیں، ہو سکتا ہے پارٹی جب الیکشن قریب آتا ہے وہ پارٹی کو ٹکٹ کے لیے اپلائی کر دے اور پھر اس وقت وہ پارٹی کے اندر آ جائے، پھر تو یہ یہاں پر ایک اچھی سچویشن بن جائے گی. میں اس دفعہ یہ جو شہید عاطف مزاری گروپ ہے اس کی میں زیادہ اس میں ہوں، حق میں ہوں. یہ زیادہ بہتر انداز میں وہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں. دیکھیں ان کے اوپر پھر دوسرا بوجھ بھی نہیں ہے، کارکردگی کا بوجھ نہیں ہے کسی بھی حوالے سے، نہ ان کی پارٹی حکومت میں رہی ہے اس کا بوجھ بھی ان کے اوپر نہیں ہے. پھر وہ خود بھی پچھلے 5 سال نہیں رہے، لہذا جو کام نہیں ہوئے، ظاہر ہر کام نہیں ہوتے، اس کا بوجھ بھی ان کے پاس نہیں ہے. تو سارا جو بوجھ ہے، جو الزامات ہیں، وہ چاہے کرپشن کے الزامات ہوں، وہ پارٹی سے ڈیفیکشن کے الزامات ہوں، لوکل پالیٹکس کے اندر، لوکل سیاست کے اندر آپ کے کام ہوں، اور سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ میر مزاری گروپ کے ساتھ ہیں. اس لیے یہاں پر اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر شہید عاطف مزاری ایم پی اے کی ٹکٹ بھی اور ایم این اے کی ٹکٹ بھی وہ آسانی سے اس سیٹ کے اوپر جیت جائیں گے. پی ٹی کا ٹکٹ لیتے ہیں تو ان کے لیے جیسے آپ مطلب سمجھے کہ وہ بہت زیادہ واضح انداز میں جیت جائیں گے. ان کی جیت کا فرق 20 سے 25,000 بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ 8 سے 10,000 ووٹ جو ہے وہ اس گروپ کے زیادہ ہیں، وہ زیادہ میٹر کرتے ہیں. اور وہ شہید عاطف مزاری جو گروپ ہے وہ اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر جو ڈسٹرکٹ راجن پور کی اور پنجاب کی آخری جو وہ سیٹ ہے اور آخری تحصیل ہے، اس میں سے مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ جو ہے سابقہ ڈپٹی اسپیکر جناب شیر علی مزاری، جناب دوست محمد مزاری، اور سابقہ وزیر اعظم جو تھے میر بلخ شیر خان مزاری، ان کے بیٹے محمود ریاضی اس دفعہ وہ ہار جائیں گے. تھینک یو سو مچ.